अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। जी स्टूडेंट्स, आज हम इस शॉर्ट सी वीडियो में कंप्यूटर का चैप्टर 1 जो है कंप्लीट उर्दू मीडियम देखेंगे। इसमें असल में अगर आपकी अब पेयरिंग स्कीम जो रिवाइज पेयरिंग स्कीम है कंप्यूटर की वो देखें तो इसमें 3 लॉन्ग आपके दिए होंगे, उसमें से आपको 2 करने होंगे। तो एक लॉन्ग आपका चैप्टर नंबर 1 से आना है और एक लॉन्ग आपका चैप्टर नंबर 6 से आना है। तो ये 2 कर लें तो आपके लॉन्ग जो है वो पूरे हो जाएंगे। बेटा इस वीडियो में हम चैप्टर 1 कंप्लीट करेंगे, क्योंकि इस चैप्टर से शॉर्ट भी हैं, एमसीक्यूज भी हैं और एक लॉन्ग भी आना है, जिसकी वजह से हम इसकी 1 शॉर्ट वीडियो कर रहे हैं। इसका मतलब बेटा ये है कि अगर आप ये वीडियो कर लेंगे, क्योंकि ज़्यादातर तो चीज़ें इसमें कट हो गई हैं, ये वीडियो कर लेंगे ना सिर्फ आपको चैप्टर 1 मुकम्मल तैयार हो जाएगा, बल्कि आपकी मतलब इसमें से शॉर्ट भी तैयार हो जाएंगे और आपके लॉन्ग भी तैयार हो जाएंगे। बेटा मैंने ना एक तो मैं बुक पे भी मार्क करवाऊंगा, क्योंकि कुछ बच्चे होते हैं जो बुक पे मार्क करते हैं लॉन्ग क्वेश्चन शॉर्ट क्वेश्चन, और इन्हीं बुक की वर्डिंग को यूज़ करके मैंने ये नोट्स भी आपके लिए बना दिए, ये आप देख सकते हैं। मैंने इनको बेटा इस तरह अरेंज किया है, मिसाल के तौर पे ये एक शॉट है, ये शॉट है, ये शॉट है, 3 शॉट मिलके अब ये एक लॉन्ग बना रहे हैं, जो एक्सरसाइज का लॉन्ग नंबर 7 है। मतलब ये जब आप वीडियो करेंगे ना तो आपका पूरे का पूरा चैप्टर ना सिर्फ समझ आ जाएगा बल्कि याद भी हो जाएगा, और मैं आपको साथ साथ बताऊंगा भी कि लॉन्ग आपने कैसे लिखना है। और मैं आपको बेटा एक बात बता दूं, ये चैप्टर 1 एक ऐसा चैप्टर है, अगर आप सिर्फ ये चैप्टर कर लेते हैं 50 नंबर का टोटल पेपर होता है और इसमें 17 नंबर आपको पास होने के लिए चाहिए, तो चैप्टर नंबर 1 सिर्फ कर ले तो आप पासिंग मार्क्स तो इसी के हैं। तो इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये चैप्टर है बेटा। वीडियो को ध्यान से सुकून से बैठ के इसको कहीं कोने खदरे में देखना है, तसल्ली से बैठ के। बेटा यही वजह है, इस इम्पोर्टेंट चैप्टर है, इसी वजह से मैंने इसकी इंग्लिश मीडियम की वीडियो अलग बनाई है, उर्दू की अलग बनाई है, ताकि बच्चों को समझने में आसानी हो। तो बेटा चलें वीडियो को शुरू करते हैं। हम वीडियो की तरतीब इस तरह होगी कि हम बुक पे मार्क करेंगे कि ये हम करने वाले हैं, और फिर बुक के साथ साथ जो है हम इस तरह क्वेश्चन पे आ जाएंगे कि ये चीज़ हम कर रहे हैं। ठीक है, तो चलें बेटा शुरू करते हैं। अच्छा बेटा, जो हमारा पहला टॉपिक बनता है, जो तारुफ है, सिस्टम का नज़रिया है और सिस्टम थ्योरी है। एक्चुअली इसमें हमारे पास सिर्फ 3 शॉट बनते हैं। 3 शॉट कौन से और कैसे बनते हैं ये मैं आपको दिखा देता हूँ। सिर्फ ये 3 शॉट हमारे बनेंगे, ठीक है, इस पहले टॉपिक में। सबसे पहले बेटा हमारा क्वेश्चन होगा कि एक सिस्टम की तारीफ़ करें, उसके बुनियादी अज्जा कौन से हैं। तो एक सिस्टम मुतलका अज्जा का एक ग्रुप होता है जो एक मखसूस फंक्शन अंजाम देने के लिए मिलकर काम करता है। सिस्टम के तमाम अज्जा आपस में जुड़े हुए होते हैं और हर जुज़ एक मखसूस काम करता है। अब इस ये जो जुमला लिखा हुआ है इसका क्या मतलब है बेटा, आपको समझा देता हूँ। अब देखिए ये आपके सामने क्या रखा हुआ है, एक कंप्यूटर सिस्टम रखा हुआ है, यही है ना कंप्यूटर सिस्टम। अब इसके कौन कौन से अज्जा हैं, कंपोनेंट हैं। ये देखें, ये सीपीयू रखा हुआ है, ये हमारा कीबोर्ड है, ये हमारा माउस है, ये हमारा मॉनिटर है। अब ये कंप्यूटर सिस्टम है तो इसके मुख्तलिफ अज्जा हैं। तो सिस्टम की क्या डेफिनेशन हुई कि सिस्टम है जो है वो असल में मुख्तलिफ अज्जा का ग्रुप होता है, मुख्तलिफ अज्जा का मजमुआ होता है। हर जुज़ जो है उसका अपना अपना एक काम होता है और ये सारे मिलके एक टास्क को परफॉर्म करते हैं। मिसाल के तौर पे बेटा आपको यूट्यूब से कोई लेक्चर ढूंढना है तो देखें, अब इसके सारे अज्जा मिल के कैसे काम कर रहे हैं। कीबोर्ड से आपने सर्च किया, माउस से आपने क्लिक किया, स्क्रीन के ज़रिए आप वो वीडियो देख रहे हैं और स्पीकर से आप उसकी आवाज़ सुन रहे हैं, और जो बैकएंड पे प्रोसेसिंग उसका सीपीयू कर रहा है। तो ये सारे अज्जा मिल के प्रोसेसिंग करते हैं, अपना फंक्शन परफॉर्म करते हैं और एक टास्क को परफॉर्म करते हैं। तो ये हमारे पास बेटा है कि एक सिस्टम मुतलका अज्जा का एक ग्रुप होता है जो एक मखसूस फंक्शन अंजाम देने के लिए मिलकर काम करता है। सिस्टम के तमाम अज्जा आपस में जुड़े हुए होते हैं और हर जुज़ एक मखसूस काम अंजाम देता है। ठीक है बेटा, हमने देख भी लिया कि देखिए सारे अज्जा आपस में जुड़े हैं और हर एक का अपना एक काम होता है। इसके बाद हमारे पास है इंफॉर्मेशन सिस्टम की तारीफ करें। बेटा इंफॉर्मेशन सिस्टम की बहुत ही आसान सी डेफिनेशन है, बस आपने इसमें ये 4 लफ्ज़ यूज़ करने हैं। जमा करता है, ज़ख़ीरा करता है, प्रोसेस करता है और शेयर करता है। अब इन 4 लफ्ज़ों का मतलब क्या है। देखें, आपको ना नोट्स चाहिए गूगल पे,
آپ کہتے ہیں کہ 9th کلاس کمپیوٹر نوٹس، اب وہ جو لاسٹ ہوپ اسٹڈی ویب سائٹ آ گئی جہاں پہ نوٹس پڑے ہوئے ہیں، تو آپ دیکھتے ہیں آپ نے پہلے سرچ کیا، پھر گوگل پہ آپ کے وہ نوٹس، آپ نے لاسٹ ہوپ اسٹڈی کو کلک کیا، تو وہ جیسے ہی نوٹس آپ نے کمپیوٹر کے اوپن کیا آپ کے سامنے کمپیوٹر کے نوٹس آ گئے۔ تو یہ جو لاسٹ ہوپ اسٹڈی ہے یا کوئی بھی ویب سائٹ ہے جہاں سے آپ انفارمیشن لیتے ہو یا نوٹس آپ نے لیے ہیں، تو یہ ایک انفارمیشن سسٹم ہے۔ اب اس کی 4 خصوصیت اس نے بتائی ہیں، جمع کرتا ہے۔ دیکھیں پہلے تو میں نے اس لاسٹ ہوپ اسٹڈی میں انفارمیشن سسٹم میں یعنی اپنی ویب سائٹ میں وہ نوٹس یعنی وہ انفارمیشن اس میں جمع کی ہوگی، پہلے اس کے اندر اکٹھی کی ہوگی جتنے بھی نوٹس ہیں میرے کمپیوٹر کے اندر۔ جب میں نے اکٹھے کر لیے تو میں نے پھر ان کو سٹور کیا ویب سائٹ میں، ٹھیک ہے، پہلے میں نے اپنے پاس نوٹس کو اکٹھا کر لیا، جمع کر لیا، پھر میں نے ان کو ذخیرہ کیا، سٹور کیا۔ سٹور کرنے کے بعد جب میں نے ویب سائٹ کو دیا تو اس نے اس کو پروسیس کیا، پروسیس مطلب ارینج کر دیا، یہ کیٹیگری بنا دی، کمپیوٹر ہے، یہ بایو ہے، یہ کیمسٹری ہے، پروسیس کرتا ہے، اور پھر جب کسی کو چاہیے تو اس کے ساتھ وہ شیئر کر دیتا ہے کہ یہ لیجیے نوٹس۔ تو یہ انفارمیشن سسٹم ہوتا ہے بیٹا۔ آپ نے 4 لفظ اس کے یاد رکھنے ہیں کہ ایک انفارمیشن سسٹم ایسا سسٹم جو معلومات کو پہلے ہی جمع کرتا ہے، پھر اس کو ذخیرہ یعنی سٹور کرتا ہے، پھر اس کو پروسیس کرتا ہے اور پھر شیئر کر دیتا ہے، انفارمیشن سسٹم کہلاتا ہے۔ یہ لوگوں کو مختلف کام تیزی اور آسانی سے انجام دینے میں مدد دیتا ہے۔ اب ابھی کسی بھی ویب سائٹ پہ جائیں اور فوراً سے اپنا ڈیٹا لے سکتے ہیں، ٹھیک ہے، تو یہ انفارمیشن سسٹم ہے۔ اس کے بعد بیٹا آپ کا شارٹ کوسچن بن سکتا ہے سسٹم تھیوری سے کیا مراد ہے؟ دیکھیں سسٹم تھیوری ایک تھیوری ہے۔ سسٹم تھیوری کیا ہے؟ ایک تھیوری ہے جس میں ہم یہ پڑھتے ہیں کہ جو ایک سسٹم کے مختلف اجزاء کس طرح کام کرتے ہیں۔ مثلا اگر یہ ہمارے پاس میں یہ پڑھتا ہوں کہ اچھا یہ سی پی یو کیسے کام کر رہا ہے، کی بورڈ بیک اینڈ پہ کیسے کام کر رہا ہے، یہ آپ کا جو مانیٹر ہے اس کی ورکنگ کیسے ہے، تو میں یہ کون سا سبجیکٹ پڑھ رہا ہوں؟ سسٹم تھیوری۔ یعنی سسٹم تھیوری میں ہم یہ پڑھتے ہیں کہ کسی بھی سسٹم کے جو مختلف اجزاء ہیں، مختلف کمپوننٹ ہیں، وہ کام کیسے کرتے ہیں، تو یہ ہمارے پاس ہوتا ہے سسٹم تھیوری۔ سسٹم تھیوری اس بات کا مطالعہ ہے کہ ایک سسٹم کے مختلف اجزاء کس طرح مل کر کام کرتے ہیں، بس یہ اس کی ڈیفینیشن ہے۔ ہم کیوں پڑھتے ہیں؟ یہ ہمیں یہ سمجھنے میں مدد دیتی ہے کہ سسٹم کے اجزاء کس طرح آپس میں جڑے ہوئے ہیں اور کس طرح وہ ایک دوسرے پہ ڈیپینڈنٹ ہیں۔ دیکھیں میں جب یہ چیزیں پڑھوں گا تو مجھے پتہ چل جائے گا کہ یہ جڑے کس طرح ہوئے ہیں اور آپس میں یہ ڈیپینڈنٹ کیسے ہیں۔ تو یہ ساری چیزوں کا جو مطالعہ ہوتا ہے یہ بیٹا سسٹم تھیوری کہلاتا ہے۔ سسٹم تھیوری ایک سسٹم تھیوری اس بات کا مطالعہ ہے کہ ایک سسٹم کے مختلف اجزاء کس طرح مل کر کام کرتے ہیں۔ یہ ہمیں یہ سمجھنے میں مدد دیتے ہیں کہ سسٹم کے اجزاء کس طرح آپس میں جڑے ہوئے ہیں اور کس طرح وہ ایک دوسرے پہ انحصار کرتے ہیں۔ اس کے بعد بیٹا امپورٹنٹ لانگ کوسچن ہے، آپ کی ایکسرسائز کا لانگ کوسچن ہے، یہ میں آپ کی بک پہ دکھا دیتا ہوں۔ کوسچن پہلے ہم پڑھ لیتے ہیں کہ ایک سسٹم کے تصور کی تعریف کریں اور وضاحت کریں۔ ایک سسٹم کے بنیادی اجزاء کیا ہیں، مقاصد کیا ہیں، اس کے ماحول اور اجزاء کے درمیان کمیونیکیشن یعنی ابلاغ کے طریقوں کی وضاحت کریں۔ یعنی ہم نے بیٹا یہ 4 چیزیں بتانی ہیں۔ سسٹم کے بارے میں بتانا ہے جو ہم بتا بھی چکے ہیں، پھر اس کے کمپوننٹ کیا ہیں، اجزاء کیا ہیں، اس کے مقاصد کیا ہیں، اور اس کے ماحول اور اجزاء میں آپس میں کس طرح کمیونیکیشن ہوتی ہے۔ تو یہ ایک ہمارا لانگ کوسچن ہے، یہ ہم بک پہ اگر اس کو کریں تو یہ ہمارا بیٹا یہاں سے بنے گا۔ اس کو آپ بک پہ بھی مارک کر لیں۔ یہ سسٹم یہ آپ کا اس میں یہ دیکھیں، سوری جو ٹاپک ہمارے چھوٹے ہیں نا یہ اسی لیے انہوں نے چھوڑے ہیں۔ یہ دیکھیں ایک تو یہاں سے آپ نے پیراگراف لینا ہے ایک، یعنی یہ لانگ جو ابھی ہم پڑھ کے آئے ہیں یعنی ایکسرسائز کا، یہ ویسے آپ کا مارک بھی ہوگا، میں نے کوسچن میں بھی لکھا ہوا ہے صاف ستھرا کر کے، لیکن پھر بھی بعض بچے بک سے کرتے ہیں۔ تو یہ دیکھیں ہم نے سسٹم کے بنیادی اجزاء بتانے تھے، بنیادی اجزاء ہو گئے۔ اب اس کے بعد ہم نے اس کا سسٹم کے اجزاء یہ چیز بھی ایڈ ہوگی اس کے اندر، پھر اس کا ماحول یہ بھی بیٹا اس میں ایڈ ہوگی، ٹھیک ہے یہاں تک، اور اس کے بعد اس میں جو کمیونیکیشن اور سسٹم کے ماحول کے ساتھ تعامل، یہ بیٹا یہ آپ کا لانگ کوسچن ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ اب ہم ایک ایک کر کے اس کو پڑھتے ہیں۔ کوسچن کیا ہے بھئی، سسٹم کا بنیادی ایک تصور کیا ہے؟
ایک سسٹم کو اس کے مقاصد اجزاء اور اجزاء کے درمیان ابلاغ اس ماحول سے بیان کیا جاتا ہے جس میں وہ کام کرتا ہے۔ سسٹم کے اجزاء ایک ماحول میں سسٹم کے مقصد کو حاصل کرنے کے لیے ایک دوسرے کے ساتھ ابلاغ کرتے ہیں۔ سسٹم سادہ بھی ہو سکتے ہیں جیسے ایک تھرموسٹیٹ، یا پیچیدہ بھی جیسے کہ انسانی جسم یا کمپیوٹر نیٹ ورک۔ اچھا بیٹا، یہاں پہ نا میں آپ کو ایک چیز اس میں ایڈ نہیں کی، یہ چیز آپ نے نا سسٹم کی اس میں ڈیفینیشن ایڈ کرنی ہے، یہ والی، ٹھیک ہے۔ سسٹم کیا ہے یہ ڈیفینیشن، اور پھر آپ نے اس کے اجزاء پہ آنا ہے۔ تو سسٹم کیا ہے وہ ہم پڑھ چکے ہیں اب، یعنی اس لونگ کے اندر سسٹم کے اجزاء کیا ہوتے ہیں۔ تو اجزاء کسی بھی سسٹم کی بنیادی ساخت ہیں، بلڈنگ بلاک ہیں، ہر جز سسٹم کے آپریشن میں ایک مخصوص کردار ادا کرتا ہے۔ یہ بیٹا ہم پڑھ چکے ہیں، وہی اس میں اجزاء میں ہر جز کے کردار کو سمجھنا ضروری ہے تاکہ ہم سمجھ سکیں کہ پورا سسٹم کام کیسے کرتا ہے۔ یہ ضروری ہے کہ سسٹم کے تمام اجزاء آسانی اور درست طریقے سے کام کریں تاکہ سسٹم اپنے مقاصد کو پورا کر سکیں۔ ابھی یہی جو ہم نے اگزامپل دیکھی ہے کہ سسٹم کے اجزاء سے کیا مراد ہے، یہ سارے جو بلڈنگ بلاک ہے جو ایک سسٹم کو بنا رہے ہیں یہ اس کے اجزاء ہیں، اور ہم نے یہ ضروری ہے کہ ہم ان اجزاء کو سمجھیں تاکہ ہمیں پتہ چل سکے یہ کہ آپس میں جڑے کیسے ہوئے ہیں اور یہ آپس میں مل کر کام کیسے کرتے ہیں۔ تو یہ ہمارے اجزاء کی بات ہوگی۔ اب دیکھیں کمپیوٹر سسٹم کے جو بنیادی اجزاء ہیں وہ کون سے ہیں۔ اب یہ ایک شارٹ بھی ہے اور اسی کا پارٹ بھی ہے لوگوں کا، ٹھیک ہے۔ تو کمپیوٹر سسٹم کے بیٹا اجزاء جو ہیں وہ ان پٹ ہے، سی پی یو ہے اور آؤٹ پٹ ہے۔ پہلے تو آپ یہ ایک تصویر دیکھیں پھر میں آپ کو اس کو بتاتا ہوں۔ بیسیکلی کمپیوٹر کے تین اجزاء ہوتے ہیں: ان پٹ ڈیوائسز، آؤٹ پٹ ڈیوائسز اور سی پی یو سینٹرل پروسیسنگ۔ بیسیکلی یہ ہے۔ اب ان پٹ ڈیوائسز میں کون کون سے ڈیوائس آتے ہیں تو یہ دیکھیں جی، ان پٹ ڈیوائس میں جس میں ہم کمپیوٹر میں ڈیٹا انٹر کرتے ہیں۔ اب اس پورے سسٹم میں ان پٹ ڈیوائس کون سے ہیں؟ ماؤس ہے، کی بورڈ ہے، یعنی جو ہمیں نظر آ رہا ہے اس میں صرف دو ان پٹ ڈیوائس رکھے ہوئے ہیں، ماؤس اور کی بورڈ۔ تو ایک یہ ہو گیا ان پٹ ڈیوائس۔ ہم ڈیٹا کو کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ آؤٹ پٹ ڈیوائسز ہمارے پاس تین نظر آ رہے ہیں، کون کون سے؟ یہ پرنٹر آؤٹ پٹ ڈیوائس ہے، مانیٹر میں ہم چیزیں دیکھ رہے ہیں، یہ آؤٹ پٹ ڈیوائس ہے، اور یہ جو آپ کے اسپیکر رکھے ہیں اس میں آواز آ رہی ہے تو یہ بھی آؤٹ پٹ ڈیوائس ہے۔ تو ان پٹ ڈیوائسز، آؤٹ پٹ ڈیوائسز، اور یہ سی پی یو جو یہ پیچھے بیک اینڈ پہ سارا کام ہینڈل کر رہا ہوتا ہے۔ تو یہ بیٹا ہم نے یہ شارٹ کوسچن کر دیا اس میں کہ جو ایک کمپیوٹر سسٹم کے بنیادی اجزاء کیا ہیں۔ ان پٹ ڈیوائس ہیں جس میں سسٹم میں ڈیٹا اور ہدایات داخل کرتے ہیں، سی پی یو ہے جو ان ہدایات کو پروسیس کرتا ہے، اور آؤٹ پٹ ہے سسٹم کا آؤٹ پٹ فراہم کرتا ہے، جیسے ویڈیو ہو گئی، اسپیکر کی آواز ہوگی تو یہ ہمیں آؤٹ پٹ فراہم کرتا ہے، ٹھیک ہے بیٹا۔ اس میں بیٹا میں پہلے بھی یہ میں نے ایک سیپریٹ ویڈیو میں یہ بتاتا رہتا ہوں، بھئی آپ نے ورڈنگ پہ نہیں جانا، ورڈنگ اس بک کی مشکل لکھی ہوئی ہے، یہ سارا چیٹ جی پی ٹی کا کمال ہے، ماشاءاللہ سے آپ کی بک جو ہے وہ چیٹ جی پی ٹی کی لکھی ہوئی ہے۔ تو آپ نے بس کنسیپٹ کلیئر کرنا ہے کہ یہ کام کرتا ہے، آپ اس میں ایگزام میں اپنی ورڈنگ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد بیٹا سسٹم کا ماحول کیا ہے، ایک سسٹم کے ماحول کی مختلف خصوصیات کیا ہوتی ہیں۔ دیکھیں ایک سسٹم کے ماحول میں وہ سب کچھ شامل ہوتا ہے جو سسٹم سے باہر ہوتا ہے، اس کا تعامل کرتا ہے، یہ تمام بیرونی عوامل پر مشتمل ہوتا ہے جو سسٹم کے آپریشن کو متاثر کرتے ہیں۔ سسٹم کے ماحول کی کئی خصوصیات ہیں جو سسٹم کے ڈیزائن اور ان کی فعالیت کو متاثر کرتی ہیں۔ اچھا یہ چونکہ کٹ گئے ہیں لیکن آپ صرف نام سٹیٹک اور ڈائنمک، ڈیٹرمنسٹک اور نان ڈیٹرمنسٹک۔ اب اس پورے پیراگراف میں کیا بتایا ہے کہ ایک سسٹم کے ماحول سے کیا مراد ہے؟ بھئی دیکھیں یہ سسٹم ہے، اس کی جو بیرونی چیزیں ہیں وہ اس کا ماحول ہے۔ میں اس کی بڑی سمپل سی ایگزامپل میں نے بچوں کو دی تھی کہ بھئی جو بجلی یہ لے رہا ہے یہ اس کا ماحول ہے۔ اب جو بجلی ہے، پاور سپلائی ہے، وہ اس کو ایفیکٹ کرتی ہے۔ مثلا بجلی بند ہوگی تو یہ بھی بند ہو جائے گا، بجلی زیادہ ہوگی تو یہ بھی اچھا چلے گا، یا انٹرنیٹ اس میں آ رہا ہے تو یہ ان کے بیرونی یہ اس کا ماحول کہلاتے ہیں، یعنی جو سسٹم جس میں کام کر رہا ہے جس ماحول میں وہ اس کے ماحول کہلاتا ہے۔ ایک سسٹم کے ماحول میں سب کچھ شامل ہوتا ہے جو سسٹم سے باہر ہوتا ہے اور اس کے ساتھ انٹریکٹ کرتا ہے۔ انٹریکٹ اور تعامل کا مطلب ہے اب بجلی اور سسٹم میں تعلق ہے نا، انٹرنیٹ اور سسٹم میں تعلق ہے نا، تو یہ تمام بیرونی عوامل پر مشتمل ہوتا ہے جو سسٹم کے آپریشن کو متاثر کرتا ہے۔ مثلا میرے سسٹم کا انٹرنیٹ ہی صحیح نہیں آ رہا تو ظاہر ہے وہ اس کو متاثر کرے گا نا، تو انٹرنیٹ اس سے باہر ہے تو یہ کیا ہوگا، اس کا ماحول ہوگا، ٹھیک ہے بیٹا۔ تو اس کے بعد اس لونگ کا آخری یہ بیٹا جو لائن لگی ہوئی ہے نا، اس کا مطلب ہے یہ لونگ جو ہے ہمارا یہاں پہ اینڈ ہو جاتا ہے۔ تو میں اس کو ریوائز بھی کر دوں گا، پہلے اس کو بتا دوں، کسی سسٹم کے اجزاء کے درمیان
ابلاغ کی کیا اہمیت ہے؟ تو کسی سسٹم کے اجزاء کے درمیان ابلاغ اور انٹریکشن یعنی تعامل اس کے صحیح طریقے سے کام کرنے کے لیے بہت اہم ہے۔ وہ تمام اجزاء کو منظم اور ہموار طریقے سے مل کر کام کرنے میں مدد دیتے ہیں تاکہ سسٹم کے مقاصد کو حاصل کیا جا سکے۔ مثال کے طور پہ ایک کمپیوٹنگ سسٹم میں سی پی یو فیچ ڈیٹا کو لانے اور ذخیرہ کرنے کے لیے میموری کے ساتھ ابلاغ کرتا ہے۔ اب بیٹا یہ اس کوشچن کیا ہے اور آنسر کیا ہے، میں آپ کو ابھی سمپل ٹرم میں اس کو سمجھا دیتا ہوں آپ کو۔ تو یہ آپ اگین وہی پکچر دیکھیں، اب یہ تار نظر آ رہی ہے، یہ ماؤس اس سے جڑا ہوا ہے، سی پی یو کی بورڈ سے جڑا ہوا ہے، کی بورڈ مانیٹر سے جڑا ہوا ہے۔ اب یہ سسٹم کے جو مختلف اجزاء ہیں ان میں کمیونیکیشن یعنی اجزاء کی کیا اہمیت ہے، تو مجھے تو دیکھتے ہی نظر آ رہی ہے یہ تار کٹ گئی تو کمیونیکیشن یعنی ابلاغ کٹ گیا نا، تو اس کا کیا نقصان ہوگا بھائی، ڈیٹا ہی نہیں پہنچ سکے گا۔ تو ایک کوئی بھی سسٹم ہے اس کے جو مختلف اجزاء ہوتے ہیں ان کی کمیونیکیشن ہے وہ صحیح اور ہموار ہونی چاہیے تاکہ کمپیوٹر کے کسی بھی سسٹم کے جو مختلف اجزاء ہیں وہ آپس میں صحیح طرح کام کر سکے۔ تو یہ کوشچن تھا، یہ آنسر ہے۔ اہمیت کیا ہے بھائی، یہ اہمیت ہے کہ سارے اجزاء جو ہوتے ہیں کسی سسٹم کے، مثلا یہاں سے کیبل کٹ گئی تو آپ پرنٹ ہی نہیں دے سکیں گے، تو سارے اجزاء کا آپس میں اچھی طرح جڑا ہونا اور ان میں کمیونیکیشن یا ابلاغ کا ہونا بہت ضروری ہے، یہ ہمیں اہمیت بتا رہے ہیں کیونکہ تاکہ وہ سارے مل کر صحیح طور پر کام کر سکے۔ بیٹا یہ سمپل اس کا آنسر ہو جائے گا۔ تو اب ہم نے بیٹا یہ دیکھ لیں کہ اس لانگ کوشچن کے اندر جو آپ کا ایکسرسائز کا لانگ کوشچن ہے، ہم نے کیا کیا لکھا؟ ایک تو اوپر سے سسٹم کی ڈیفینیشن لکھی، پھر سسٹم کے اجزاء کے بارے میں لکھا 2، پھر ہم نے اس کمپیوٹر سسٹم کے اجزاء کے بارے میں لکھا 3، اور چوتھی بات ہم نے لکھی اس کے ماحول کے بارے میں، اور 5ویں ہیڈنگ جو ہوگی ہماری ہوگی اس کے جو سسٹم کے اجزاء ہیں ان کے درمیان ابلاغ یعنی کمیونیکیشن۔ تو یہ بیٹا ہماری 5 ہیڈنگ اس لانگ کی ہو جائیں گی۔ آگے کیونکہ دیکھیں یہ ہمارا یہاں سے نہیں کٹ، یہ سارا چیزیں کٹ ہیں، تو جیسے یہ ریوائز سلیبس میں، ٹھیک ہے، اسمارٹ سلیبس میں تو سسٹم اور سائنس یہ 2 شارٹ ہیں، یہ بیٹا آپ اپنے مارک کر لیں، سسٹم اور سائنس، اور یہ تو کٹ ہے نیچرل سائنس تو ہمارا، ٹھیک ہے۔ اس میں 2 شارٹ بن رہے ہیں، کون سے 2 شارٹ بن رہے ہیں؟ یہ والے سائنس اور سسٹم کے درمیان کیا تعلق ہے، نیچرل سائنس کا کیا مقصد ہے، یہ بھی بچ گیا تھا نیچرل سائنس والا، ٹھیک ہے۔ ایک یہ شارٹ ہے اور ایک یہ سسٹم اور سائنس ہے۔ تو یہ دیکھ لیتے ہیں بیٹا شارٹ کوشچن، سائنس اور سسٹم کے درمیان کیا تعلق ہے؟ سائنس ہمارے گرد کی دنیا کا مطالعہ ہے، یہ ہمیں یہ سمجھنے میں مدد دیتی ہے کہ مختلف سسٹم کس طرح کام کرتے ہیں اور ہم مسائل کو حل کرنے کے لیے نئے سسٹم کو کس طرح دریافت کر سکتے ہیں۔ سسٹم کو 2 اہم اقسام میں تقسیم کیا جا سکتا ہے، نیچرل سائنس ہے اور ڈیزائن سائنس ہے۔ ڈیزائن سائنس آپ کا کٹ ہو گیا تھا، ٹھیک ہے۔ تو سائنس میں اور سسٹم میں بیٹا کیا تعلق ہے؟ دیکھیں یہاں سسٹم، کس سسٹم کی بات ہو رہی ہے؟ آپ کا سولر سسٹم ہے جس میں سورج ہے، ستارے ہیں، جس میں زمین ہے۔ آپ کا پانی کا سسٹم ہے، دریاؤں کا سسٹم ہے، سمندر کا سسٹم ہے، یا آپ کے باڈی کے اندر آپ کا جو ہاضمے کا سسٹم ہے، آپ کے دماغ کا، برین کا ایک سسٹم ہے۔ تو ان سسٹم کا اور سائنس کا آپس میں کیا تعلق ہے بھائی؟ سائنس ہمارے ارد گرد کا مطالعہ کرتی ہے، یہ ہمیں سمجھنے میں مدد دیتی ہے کہ مختلف سسٹم کس طرح کام کرتے ہیں۔ آج ڈاکٹر اگر سمجھتے ہیں کہ آپ کو بیماری ہے، یہ بیماری کیوں ہے، تو کیونکہ سائنس نے ان سسٹم کو پڑھا ہے اور یہ دیکھا ہے کہ یہ سسٹم کس طرح مختلف مل کے کام کرتے ہیں، اور یہی تعلق ہے ان کے درمیان کہ وہ ہمیں سسٹم کو سمجھنے میں مدد دیتے ہیں اور ہم مسائل کو حل کرنے کے لیے نئے سسٹم کی بھی دریافت کرتے ہیں کہ یہ جو سسٹم چل رہا ہے اور کون کون سے سسٹم ہیں، اور اس کے یہ 2 طرح کے ہوتے ہیں، نیچرل اور ڈیزائن۔ اب نیچرل سسٹم بیٹا کون سے ہیں؟ جس کی ابھی میں نے بات کی ہے، مثلا پودوں کا سسٹم ہے، وہ خوراک خود بناتے ہیں، جانوروں میں ہونے والے جیسے ریسپریشن ہے، سانس لینے کا سسٹم ہے، ستاروں کا سسٹم ہے، سولر سسٹم ہے، جتنے بھی یہ ہوتے ہیں، مطلب جو ایسے جو قدرتی دنیا میں موجودہ قدرتی سسٹم جو ہوتے ہیں، یہ نیچرل سائنس ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ نیچرل سائنس کیا ہے؟ جو قدرتی سسٹم ہے، ایک تو ہمارا کمپیوٹر سسٹم ہو گیا، ہمارا انفارمیشن سسٹم، یہ نہیں، جو قدرتی سسٹم ہے۔ اب اس کی آپ نے کیسے کرا، اس کو اپنے لفظوں میں کیسے کہنا ہے یہ بھی یاد کر سکتے ہیں۔ نیچرل سائنس کیا ہوتی ہے بھئی؟ نیچرل سائنس قدرتی جو سسٹم موجود ہیں اس کا مطالعہ کرتی ہے۔ قدرتی سسٹم سے مراد سولر سسٹم ہے، دریاؤں کا سسٹم ہے، ہماری باڈی میں مختلف سسٹم ہے، یہ 3 ایگزامپل ہو جائیں گی۔
अच्छा ये देखें, ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन है, एम्पेरिकल साइकिल क्या होता है। ये बेटा आपके बोर्ड में ये सिर्फ इस साइकिल की भी वो कह सकते हैं कि इस ये साइकिल को ड्रॉ करो, सिर्फ ये एम्पेरिकल साइकिल है, तजर्बाती चक्कर। ठीक है, तो इसको ये डायग्राम भी देख लें कि सबसे पहले क्या होता है कि कोई भी हम मुशाहिदा करते हैं, कोई भी मफरूज़ा कायम करते हैं, फिर उस पे मफरूज़े पे मुशाहिदा करते हैं, मुशाहिदे पे एक सवाल खड़े होते हैं, उन सवालों का जवाब दे के एक नतीजा अख्ज़ किया जाता है, फिर तजर्बा किया जाता है, फिर उस तजर्बे को तजिया किया जाता है, फिर मफरूज़ा। तो ये लफ्ज़ बस आपने याद करने, हम इसको एक्सप्लेन करने की अभी ज़रूरत नहीं है क्योंकि चीज़ें आगे से कट हो गई हैं। तो ये साइकिल आपका शॉर्ट क्वेश्चन बोर्ड में बन सकता है, ये बोर्ड बुक पे आप मार्क कर लें। ठीक है जी, तो ये एक सिस्टम और साइंस और ये हो गया आपका, और दूसरा ये नेचुरल साइंस। तो इसके बाद बेटा आपका जो टॉपिक है, मतलब जो आपके कंप्यूटर में ऐड है, माहौलियात के साथ तामुल। अच्छा ये ना जो ये आपके नोट्स में मैंने ये इस तरह बनाया है, ये वाला। ठीक है, ये बस इतना ही लॉन्ग बन रहा है क्योंकि ये एक्सरसाइज का लॉन्ग था, तो वहाँ बिल्कुल ये छोटा लिखा हुआ है, तो भाई हम भी उतना ही छोटा लिख देंगे जो एक्सरसाइज में है, जितना दिया है हमने, खुद से तो नहीं ऐड करना, बस ये इतना ही है। ठीक है, इसके साथ वो कोई डेफिनेशन अटैच कर सकता है बोर्ड के अंदर, तो जो भी करे, कंप्यूटर अपने माहौल के साथ किस तरह तामुल करता है इसकी तफसीली वजाहत फराहम करें, सारिफ के इनपुट, नेटवर्क कम्युनिकेशन और पावर सप्लाई की मिसालें शामिल करें, और जो भी जिस तरह भी दे, तो आपने ये वाला लॉन्ग चाहे आप बुक पे मार्क कर लें, मतलब जो चीज़ें, क्योंकि बुक में एक्सरसाइज में बस इतना ही कुछ पूछा है। ठीक है, तो हम इतना ही करेंगे लॉन्ग के लिए। अब क्वेश्चन पहले इसको समझ लें क्या है, कंप्यूटर अपने माहौल के साथ किस तरह तामुल करता है। देखिए कंप्यूटर का माहौल क्या है, अब पहले तो ये देख लें, मैंने अभी एग्जांपल दी थी, जो पावर सप्लाई है वो कंप्यूटर का माहौल है ना। मसलन कंप्यूटर के बाहर जो भी चीज़ पड़ी है जो इस पे असर अंदाज हो सकती है, वो इसका माहौल है। अब पावर सप्लाई यानी बिजली इसका माहौल है, और नेटवर्क कंप्यूटर को दीगर सिस्टम और इंटरनेट से जोड़ता है, मसलन इंटरनेट आपके मोबाइल में लगा हुआ, तो ये भी इसका माहौल है। तो कंप्यूटर सिस्टम के माहौल में कोई भी बैरूनी डिवाइसेस शामिल होती हैं जो कंप्यूटर के साथ तामुल करती हैं, जैसा कि पावर सप्लाई और नेटवर्क। पावर सप्लाई का काम होता है कि कंप्यूटर को काम करने की इजाज़त देने के लिए बिजली फराहम करती है, और नेटवर्क कंप्यूटर को दीगर सिस्टम और इंटरनेट से जोड़ता है। ठीक है, इसी तरह पेरिफेरल डिवाइसेस भी इसका माहौल है। पेरिफेरल डिवाइसेस बेटा जो मैं इतनी देर से आपको दिखा रहा हूँ ना, यानी जो किसी भी पेरिफेरल डिवाइसेस होते हैं जो हम कंप्यूटर में अटैच करते हैं और निकाल लेते हैं, तो जो कंप्यूटर के बाहर स्पीकर है, प्रिंटर है, ये सारे, ये भी तो इसका माहौल बना रहे हैं ना, एक कंप्यूटर सिस्टम का एक माहौल बन रहा है। तो ये मतलब हमने अभी सिर्फ इस शॉर्ट क्वेश्चन में हमने क्या बताया कि कंप्यूटर के सिस्टम से के माहौल से क्या मुराद है, तो वो तमाम डिवाइसेस जो कंप्यूटर के साथ इंटरेक्शन करते हैं, जुड़े होते हैं, वो इसका माहौल कहलाते हैं। पावर सप्लाई जो बिजली फराहम करती है, नेटवर्क जो इंटरनेट फराहम करता है, और पेरिफेरल डिवाइसेस जैसे कि प्रिंटर हो गया, स्कैनर हो गया, डिस्क हार्डवेयर हो गया, तो ये जो कंप्यूटर की सलाहियतों को बढ़ाते हैं, तो ये कंप्यूटर का माहौल कहलाता है। अभी हमने ये एक शॉर्ट क्वेश्चन, ठीक है, कंप्यूटर का माहौल क्या है भाई, वो सारे डिवाइस जिनके साथ कंप्यूटर इंटरेक्ट करता है, तामुल करता है, जैसे पावर सप्लाई है, नेटवर्क है, या फिर पेरिफेरल डिवाइसेस हैं। कंप्यूटर माहौल के साथ किस तरह तामुल करता है, तो भाई एक कंप्यूटर अपने अफ़ाल अंजाम देने के लिए अपने माहौल के साथ तामुल करता है, यानी सारिफ का इनपुट, नेटवर्क कम्युनिकेशन, पावर सप्लाई। अब ये इसने एग्जांपल दिया, जैसे वो सारिफ का जो यूज़र इनपुट कैसे लेता है, एक सारिफ कीबोर्ड पर टाइप करता है और कंप्यूटर इनपुट को प्रोसेस करके स्क्रीन पर टेक्स्ट दिखाता है। अब ये क्या दिखा रहा है, कंप्यूटर का, हमने अभी बात की है ना कि ये इनपुट डिवाइसेस जो हैं ये कंप्यूटर का माहौल है। अब क्वेश्चन हमारे पास ये है कि जो सारिफ है यानी यूज़र है यानी मैं हूँ, ये इसके माहौल से किस तरह इंटरेक्शन करते हैं, यानी उससे किस तरह काम लेते हैं। तो मैं कीबोर्ड पे कुछ सर्च करता हूँ, सीपीयू उसको प्रोसेस करके मुझे रिजल्ट दे देगा। जैसे मैंने कीबोर्ड से सर्च किया 9th कंप्यूटर नोट्स, तो वो चीज़ें कहाँ गई, कीबोर्ड से एंटर करनी है, सीपीयू उसको सर्च करता है, इंटरनेट फाइंड करेगा और हमें दे देगा। तो ये इस तरह हमारी इंटरेक्शन होती है। इसी तरह नेटवर्क कम्युनिकेशन में भी कंप्यूटर वेबसाइट ब्राउज़र करने या फाइल डाउनलोड करने के लिए इंटरनेट पर डाटा भेजता और वसूल करता है, यानी नेटवर्क के साथ हम किस तरह इंटरेक्शन
करते हैं। आप सिंपल इसको लफ्ज़ों में इस तरह कह लो कि हमें कोई फ़ाइल डाउनलोड करनी है तो नेटवर्क कम्युनिकेशन करनी पड़ती है, हमें कंप्यूटर को चलाना है तो पावर सप्लाई की ज़रूरत पड़ती है। तो ये कंप्यूटर और उसकी इंटरेक्शन है, ठीक है। तो ये बेटा हमारा ये एक लॉन्ग क्वेश्चन क्लियर हो गया। इसको ये अगर आप ये कोई बहुत मुश्किल बात नहीं है, कभी आप इससे डर जाएं। भाई हमने कहा था कि जो कंप्यूटर अपने माहौल से किस तरह तामुल करता है, या आप यूँ कह लें कि किस तरह उसका माहौल उसकी हेल्प करते हैं। तो भाई जो यूज़र इनपुट है कीबोर्ड के ज़रिए, इनपुट डिवाइसेस के ज़रिए किए जाते हैं। नेटवर्क के साथ इंटरनेट से जुड़ना है तो नेटवर्क कम्युनिकेशन वाले डिवाइसेस से की जाती है। पावर सप्लाई किस तरह काम करता है, भाई ये कंप्यूटर को सही तरह चलाने में मदद देता है। तो ये बेटा एक छोटा सा आपका एक्सरसाइज का लॉन्ग क्वेश्चन हो गया, ठीक है जी। अब इसके बाद बेटा आ जाए मोस्ट मोस्ट इम्पोर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन। बेटा मैं गारंटी से कहता हूँ इसके 2 लॉन्ग क्वेश्चन बनते हैं। और इस पे असल में कहता हूँ कि आप मुझे कहो ना कि सर हमें ना पूरी बुक से कोई पूरी चैप्टर से सबसे इम्पोर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन बता देते तो वान नमन है, और आपको समझ भी आएगा, ये भी गारंटी है, ठीक है। तो ये वान नमन है, मैंने इसके लिए इमेज वगैरह भी बनाई है तो आपको ये समझ भी आएगी। और इंशाल्लाह इसमें ना 3 आई थिंक मैंने ये क्वेश्चन नहीं 2 ही बनाए हैं, 3 क्वेश्चन वान नमन में। ये मतलब टॉपिक एक ही है लेकिन आप इसको समझेंगे, आपके ये 3 लॉन्ग है। और मैं ये मतलब मुझे लग रहा है कि ये 3 लॉन्ग जो है ना आपके यही बोर्ड में आने हैं। एक्चुअली चैप्टर 1 से एक लॉन्ग आना है ना, तो एक्चुअली ये 3 लॉन्ग ही आने हैं। ये यानी एक वॉन न्यूमन कंप्यूटर आर्किटेक्चर के कलीदी यानी बेसिक अज्जा की वजाहत करें, और फिर इसकी जो काम करने के तरीके की वजाहत करें, और फिर इसके फ़वाइद और नुकसानात की वजाहत करें, लिखें, ठीक है। तो ये 3 लॉन्ग हैं जो आपके एक्चुअली पेपर में आने हैं। तो ये अब करते हैं हम इसको आसान अंदाज में करेंगे। अगर आपने पहले किया भी हुआ है बेटा इसको ज़रूर करिएगा, आपका कॉन्सेप्ट ज़रूर क्लियर हो जाएगा। वॉन नेमन कंप्यूटर आर्किटेक्चर के कलीदी या बेसिक अज्जा की वजाहत करें। बेटा ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपका आ सकता है, और मैं देखिएगा इसको बहुत आसान अंदाज में करवाऊंगा आपको। अब ये है क्या असल में, देखें जो एक कंप्यूटर सिस्टम होता है ना ये किस तरह काम करता है। एक साइंटिस्ट था, एक साइंसदान था, जॉन वॉन न्यूमन, ठीक है, जॉन वॉन न्यूमन। उसने एक मॉडल दिया कंप्यूटर का कि इस तरह से एक कंप्यूटर बेहतर तरीके से काम कर सकता है। अब ये हम क्या पढ़ रहे हैं कि जॉन वो न्यूमन था, उसने ये बताया था कि आप इस तरह का कंप्यूटर बनाएंगे बेहतर काम करेगा। और ये आज जो सिस्टम चल रहा है तकरीबन तकरीबन उसी के मॉडल पे काम कर रहा है, ठीक है। तो ये हम क्या पढ़ रहे हैं, एक कंप्यूटर का स्ट्रक्चर पढ़ रहे हैं कि जो एक कंप्यूटर होता है उसकी किस तरह की स्ट्रक्चर होती है, बेसिकली वो किस तरह काम करता है, ठीक है। तो ये स्ट्रक्चर पढ़ रहे हैं हम, आर्किटेक्चर उसका पढ़ रहे हैं ये। और ये किसने सजेस्ट किया था, जॉन वॉन नेमन ने, और उसी के नाम पे है कि वॉन नेमन कंप्यूटर आर्किटेक्चर में बेसिक कंपोनेंट कौन कौन से हैं, बुनियादी अज्जा कौन कौन से हैं, तो वो हम पढ़ रहे हैं। तो बेटा हम कहते हैं कि जो कंप्यूटर है उसके 4 बेसिक अज्जा होते हैं, 4 हिस्से होते हैं। यानी वॉन नेमन आर्किटेक्चर ने क्या बताया कि कंप्यूटर के कितने हिस्से हैं, 4। मेमोरी, सीपीयू, इनपुट डिवाइसेस, आउटपुट डिवाइसेस। अब बेटा इस लॉन्ग क्वेश्चन के अंदर हमें कुछ भी नहीं करना है, बस ये बताना है कि ये जो 4 हिस्से हैं क्या काम करते हैं, और इंतहाई आसान। अभी देखिएगा आप करेंगे तो हो जाएंगे, ये भी हो जाएंगे। अभी हम क्या बात करें, और इस डायग्राम को भी हम ज़रूर समझेंगे क्योंकि बेटा बुक के अंदर जब ये लॉन्ग क्वेश्चन आपका आएगा तो ये 2 नंबर की आपकी डायग्राम होगी, ये ज़रूर सीख लें, ये हम अभी सीख भी जाएंगे। तो बेटा बेसिकली हमने कितने हिस्से बताए कंप्यूटर के, 4। इनपुट डिवाइसेस होता है, आउटपुट डिवाइसेस होते हैं, मेमोरी होती है, और चौथी और आखिरी बात हमारा सीपीयू होता है। 4 बेसिक पार्ट है। अब हमारा टारगेट ये रह गया कि ये चारों यूनिट, ये चारों हिस्से क्या काम कर रहे हैं। सबसे पहले हम इनपुट डिवाइस को देखते हैं। ये मैंने जानबूझ के ये चौथे और तीसरे पे गया हूँ ताकि आसान चीज़ें पहली। तो इनपुट डिवाइस तो आप 8वीं क्लास से पढ़ते आ रहे हैं। इसका क्या काम है, ये कंप्यूटर में डाटा दाखिल करती हैं, हिदायत दाखिल करने के लिए काम होते हैं। मसलन कीबोर्ड हो गया, माउस हो गया, माइक हो गया आपका, तो हम कीबोर्ड से टाइप करते हैं। तो ये सीपीयू के पास डाटा जो जाता है ये किसकी वजह से जाता है, ये इनपुट डिवाइसेस की वजह से जाता है। अब हमने एक पार्ट का तो भाई हमने काम बता दिया, वाओ। मतलब हम यही कह रहे थे ना कि 4 पार्ट हैं, पहले तो हमने 4 नाम ले दिए, इनपुट, आउटपुट, मेमोरी और सीपीयू।
تو پہلے کا کام بتا رہے ہیں، ان پٹ ڈیوائسز کیا ہیں، ان کا کام کیا ہے. تو ہم کہہ رہے ہیں بھائی یہ جو آپ کو کی بورڈ نظر آ رہا ہے، ماؤس نظر آ رہا ہے، یا میں اس میں مائک لگا دوں، تو یہ سارے ان پٹ ڈیوائس ہیں. تو ان پٹ ڈیوائس کا کام کیا ہے؟ یہ کمپیوٹر میں ڈیٹا داخل کرنے کے لیے استعمال ہوتے ہیں. یہاں سے کمپیوٹر سی پی یو کے پاس ڈیٹا سی پی یو کے پاس جاتا ہے. بس اتنی سی بات ہم نے کرنی. تو پہلے یونٹ کا کام ہمیں سمجھ آ گیا، ان پٹ ڈیوائسز کا. یہ کمپیوٹر میں ڈیٹا داخل کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے. ٹھیک ہے جی. تو یہ بات ہماری ہو گئی بیٹا. اس میں نا مختلف طریقے سے چیزیں لکھی ہوئی ہیں، لیکن میں نا بیٹا جو لونگ میں نے بنا کے آپ کو دیے نا، یہ ایگزیکٹ اسی طرح ہے جو جس طرح یہ اس میں پھر بھی میں آپ کو دکھا تو دیتا ہوں نا. یہ ان پٹ ڈیوائسز کی بات ہو رہی ہے یہاں سے. ٹھیک ہے. یہ آپریٹرز کو کمپیوٹر سسٹم میں ڈیٹا اور ہدایات ان پٹ کرنے کے قابل بناتے ہیں. آپ اس بات کو جس انداز سے لکھ لو، بالکل اپنے انداز میں لکھو کہ ان پٹ ڈیوائسز کا کیا کام ہوتا ہے. کمپیوٹر میں ڈیٹا اور ہدایات داخل کرنے کے لیے کام آتے ہیں. اور ایگزامپل آپ نے کی بورڈ، ماؤس اور مائکرو فون یعنی مائک کی دے دیں گے. ڈن ہو گیا جی. ہمارا پہلا پوائنٹ کلیئر ہو گیا. 4 حصے تھے، ایک ہم نے کر دیا. اب دوسرا حصہ آؤٹ پٹ ڈیوائسز. آؤٹ پٹ ڈیوائسز ڈیٹا کو پروسیس کرنے میں ہمیں نتائج دکھاتی ہیں. اب اس نے دیکھیں کتنی آسان بات کو کتنے مشکل لفظوں میں بتایا ہے. اگین میں اس لیے بتا رہا کہ یہ ساری چیٹ جی پی ٹی کی آواز ہے. تو اب دیکھیں، اگر میں آپ سے پوچھوں پرنٹر کا کیا کام ہے، تو آپ کہیں گے کہ میری آؤٹ پٹ دیتا ہے، پرنٹ دیتا ہے. اس مانیٹر کا کیا کام ہے، آپ کہیں گے کہ مجھے اس میں ویڈیو امیج نظر آتی ہے، مجھے رزلٹ نظر آتا ہے. تو یہ اور اسپیکر سے کیا میری آواز آتی ہے. تو ان تینوں ایکچولی یہ کیا ہیں؟ یہ آؤٹ پٹ ہیں. تو آؤٹ پٹ ڈیوائسز کا کیا کام ہوتا ہے؟ یہ ہمیں فائنل رزلٹ فراہم کرتے ہیں، چاہے وہ آڈیو کا رزلٹ ہو، چاہے وہ ویڈیو کا رزلٹ ہو، چاہے وہ کسی ڈاکومنٹ کا رزلٹ ہو. تو یہ آؤٹ پٹ ڈیوائسز کا کام ہے. تو آؤٹ پٹ ڈیوائسز ڈیٹا کو پروسیس کرنے کے بعد ہمیں رزلٹ یعنی نتائج دکھاتے ہیں. مثلا مانیٹر ہو گیا، پرنٹر ہو گیا، جب سی پی یو اپنا کام مکمل کر لیتا ہے تو یہ نتیجہ مانیٹر کو بھیجتا ہے تاکہ اسے اسکرین پر دکھایا جا سکے. تو بیٹا ہمارے پاس کتنے تھے؟ 4 پارٹ تھے نا کمپیوٹر. 2 ہم نے پڑھ لی. ان پٹ ڈیوائسز کا کام ہے کمپیوٹر میں ڈیٹا داخل کرنا، مثال ہے کی بورڈ، ماؤس وغیرہ. آؤٹ پٹ کا کام ہے پروسیسنگ کے بعد، پروسیسنگ جب سی پی یو کر لیتا ہے اس کے بعد جو رزلٹ ہے وہ آؤٹ پٹ ڈیوائس دکھاتے ہیں. ایک مثال ہے ہمارے پاس مانیٹر اور پرنٹر. اب ہم نیکسٹ اس پہ جاتے ہیں جی. 2 ہو گئے، 2 رہ گئے، نو ٹینشن. اب آ جائیں جی ہم میموری. میموری کا کیا کام ہوتا ہے؟ میموری سی پی یو کو نام سے ہی پتہ چل رہا ہے، میموری سی پی یو کو درکار ڈیٹا اور ہدایات دونوں ذخیرہ کرتی ہیں. یہ اتنی سی صرف اس کی ایگزامپل ہے کہ اس میموری کا کیا کام ہے. دیکھیں ان پٹ ڈیوائسز سے ڈیٹا آتا ہے اور وہ کہاں جاتا ہے؟ میموری کے اندر. ٹھیک ہے. کیونکہ یہ ڈیٹا ہے نا، اس نے کہیں نہ کہیں سٹور تو ہونا ہوتا ہے نا. سی پی یو مثلا آپ کی بورڈ سے کچھ سرچ کرتے ہیں، وہ سی پی یو نے ہی اس کو پروسیس کر کے دینا ہے، لیکن پہلے سی پی یو کے پاس موجود تو ہو. مثلا آپ کسی بھی دکان پہ جاتے ہیں، میرا موبائل ٹھیک کر دو، تو وہ کرنا تو موبائل ریپیئر والے نہیں ہیں، لیکن اس کے پاس وہ ٹیبل تو بنا ہوتا ہے نا جہاں وہ رکھ کے کرتا ہے. تو یہ یوں سمجھ لیں کہ یہ آپ پہلے ڈیٹا اس کے ٹیبل پہ رکھیں گے، پھر سی پی یو اس سے ڈیٹا لیتا ہے اور اس پہ کام کرتا ہے. تو میموری کا کام کیا ہوا بھئی؟ میموری ڈیٹا اور ہدایات کو سٹور کرتی ہے. سمپل اس کا یہ کام، بس اتنی سی ڈیفینیشن. میموری ہدایات یا ڈیٹا کو سٹور کرتی ہے. اب اس میں جو بیٹا اس میں ایگزامپل اس نے دی ہے نا، مثال کے طور پہ جب ہم کمپیوٹر پر کوئی پروگرام کھولتے ہیں تو وہ ریم میں لوڈ ہو جاتا ہے تاکہ کمپیوٹر تیزی سے کام کر سکے. میموری سی پی یو کو پروسیس کرنے کے لیے درکار معلومات فراہم کر کے اس کی مدد کرتی ہے. اب اس جملے کا کیا مطلب ہے؟ دیکھیں آپ کی ہارڈ ڈرائیو کے اندر ایک ویڈیو پڑی ہوئی ہے لیکچر کی. ٹھیک ہے. یہ آپ کی ڈرائیو ہے، ہارڈ ڈرائیو ہے. یہاں پہ کمپیوٹر میں ویڈیو پڑی ہے. بیٹا ایک بات سمجھ لیں کیونکہ آگے سارا کانسیپٹ اسی کے اوپر ہے، آگے ہم بات اسی کی کریں گے. ہارڈ ڈرائیو میں آپ کی ویڈیو پڑی ہوئی تھی. جب آپ اس کو ڈبل کلک کرتے ہیں نا تو یہ ہارڈ ڈرائیو سے اٹھ کر کہاں پہ آ جاتی ہے؟ میموری کے اندر آ جاتی ہے. ٹھیک ہے. اب یہاں سے سی پی یو ڈبل کلک کرنے کا مطلب یہ ہوتا ہے نا چلا دو اس کو، تو سی پی یو چلائے گا سی پی یو، لیکن یہ ہارڈ ڈرائیو میں جا کے سی پی یو نہیں چلائے گا بلکہ پہلے اس کو کہاں بلائے گا؟ میموری میں. تو یہاں میموری میں آ کے وہ چلے گی.
تو اس سے یہ ہم نے اگزامپل دے دی کہ کوئی بھی جب پروگرام چلتا ہے تو وہ پہلے لوڈ ہو کے کہاں پہ آتا ہے، مین میموری میں یعنی ریم میں آ جاتا ہے، اور یہاں سے پھر سی پی یو اس پہ پروسیسنگ کرتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ ہم نے تیسرے کا کام بتا دیا، یعنی میموری کا۔ اب آخری رہ گیا سی پی یو۔ تو بیٹا سی پی یو کو نا برین آف دا کمپیوٹر بھی کہتے ہیں، کمپیوٹر کا دماغ بھی کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تین چیزیں ہم بتا دی، چوتھی ہم بتا رہے ہیں۔ کیوں کہتے ہیں کہ کمپیوٹر کا جتنا بھی سارے کا سارا کام جو ہے وہ کمپیوٹر کا جو بھی کام ہے وہ سی پی یو ہی کرتا ہے۔ بیٹا کام آپ کے نا دو طرح کے ہیں کمپیوٹر کے۔ اب ایک تو ہے جیسے آپ کیلکولیٹر نکالا 2+2 ہے، اس کا آنسر آپ نے لینا ہے 4 ہوتا ہے۔ اور ایک اور کام بھی تو ہے، دیکھیں کمپیوٹر میں اتنے سارے کمپوننٹ اجزاء ہوتے ہیں، اس کے کی بورڈ، ماؤس، پھر اندر اتنے اجزاء ہوتے ہیں۔ تو اب ان اجزاء کو جو کنٹرول کرتا ہے، سب چیزوں سے جو ڈیٹا لیتا ہے، کنٹرول کرتا ہے، وہ بھی کون کرتا ہے؟ سی پی یو کرتا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ سی پی یو کے دو طرح کے کام ہو گئے، ایک اس کا پلس مائنس وغیرہ ہو گیا، ڈیوائڈ ملٹیپلائی کیلکولیشن، اور ایک اس کا ہو گیا کنٹرول کرنا۔ تو دونوں کون کرتا ہے؟ سی پی یو کرتا ہے۔ اور سی پی یو کے اندر بھی بیسیکلی دو پارٹ ہوتے ہیں، یعنی ایک کنٹرول یونٹ ہے اور ایک ارتھمیٹک اینڈ لاجک یونٹ ہے۔ کنٹرول یونٹ کا کام ہے ڈیٹا کو کنٹرول کرنا، سارے ڈیوائسز کو کنٹرول کرنا، اور ارتھمیٹک اینڈ لاجک یونٹ کا کیا کام ہوتا ہے؟ یہ ہمارے پوری کی پوری جو سرگرمیاں ہو رہی ہوتی ہیں کمپیوٹر کے اندر اس کو کنٹرول کرتی ہے، ٹھیک ہے بیٹا۔ مثال کے طور پہ آپ کیلکولیٹر ایپ پر نمبر دباتے ہیں تو حساب کتاب تو اے ایل یو کرتا ہے، یعنی ارتھمیٹک اینڈ لاجک یونٹ کرتا ہے یہ والا، لیکن اس کو کنٹرول کون کرے گا؟ ساری چیزوں کو کنٹرول یونٹ کرے گا، ٹھیک ہے بیٹا۔ یہ بات کلیئر ہو گئی کہ سی پی یو اصل میں برین، یہ پورا سی پی یو ہے، یہ برین آف دا کمپیوٹر ہے۔ اس کے دو پارٹ ہیں، ایک پارٹ اس کا کیلکولیشن کرتا ہے، جیسے 2+2=4 ہوتا ہے، اور ایک پارٹ پوری کے پورے سسٹم کی سرگرمیوں کو کنٹرول کرتا ہے۔ تو یہ ہم نے دیکھے چاروں کا بتا دیا نا، اور یہی کچھ بتانا تھا۔ ان پٹ ڈیوائسز سے ہم ڈیٹا انٹر کرتے ہیں، اور آؤٹ پٹ ڈیوائسز سے ہم رزلٹ کو دیکھتے ہیں۔ اور میموری کا کیا کام ہے کہ جو بھی ڈیٹا ہے وہ کہاں پہ سٹور ہوتا ہے؟ میموری کے اندر۔ اور سی پی یو کا کام کیا ہے کہ وہ پروسیسنگ کرتا ہے، ٹھیک ہے۔ مثلا میں نے 2+2 انٹر کیا، وہ میموری میں آیا، اور میموری سے وہ کہاں پہ گیا؟ سی پی یو کے پاس۔ سی پی یو نے اس کو 4 بنایا، اور 4 سے اس کو کہاں بھیج دیا؟ 4 سے اس کو بھیج دیا، یہ اس کو میں پہلے یہ ریموو کر دوں، 4 سے اس نے اس کو کہاں بھیج دیا؟ ہماری ڈسپلے سکرین پہ، کہ یہ دیکھ لو بھئی اپنا رزلٹ آپ کا 4 آیا۔ اچھا یہاں بیٹا ایک بڑی امپورٹنٹ بات ہے، بس۔ اب بس کیا ہے؟ یہ بس آپ سمجھ لیں۔ ابھی جو میں نے اگزامپل دی ہے، یہ دیکھیں، یہ اس کے نا اینڈ پہ دی ہوئی ہے، میں نے اس کی ایک ہیڈنگ الگ سے بنا دی ہے، کیونکہ یہ بھی یوں سمجھ لیں کہ اس کی اجزاء ہی ہیں، اور بورڈ کا شارٹ بھی آپ کا آ سکتا ہے، یہ بھی اسی لونگ کے پارٹ میں۔ بس بھی آپ کا اس کا حصہ ہوتا ہے۔ سسٹم بس کیا ہوتا ہے؟ سسٹم بس ایک ابلاغ کا راستہ ہے جو کمپیوٹر کے تمام حصوں کو معلومات بھیجنے اور وصول کرنے میں مدد دیتا ہے۔ اب اس نے یہ بات تو کر دی، لیکن اب اس کا مطلب اصل کیا ہے وہ میں آپ کو سمجھا دیتا ہوں۔ دیکھیں یہ والی میں نے ڈائیگرام جو ابھی آپ کے سامنے بنائی ہے، ابھی ہم نے اگزامپل کیا لی تھی کہ مثال کے طور پہ ہم کیا کرتے ہیں، ہم نا کی بورڈ سے ڈیٹا انٹر کیا، کہاں گیا؟ میموری یونٹ کے پاس۔ میموری سے کہاں گیا ڈیٹا؟ سی پی یو کے پاس۔ سی پی یو سے ڈیٹا کہاں گیا؟ آؤٹ پٹ۔ یہ جو آپ کو راستے نظر آ رہے ہیں نا، یہ والے، یہ گرین والے، اب دیکھیں یہ ڈیٹا کسی نہ کسی راستوں سے چل کے جا رہا ہے نا، تو یہ راستے جو ہوتے ہیں جن سے گزر کے ڈیٹا جاتا ہے، ان کو ہم سسٹم بس بولتے ہیں، کہ جو سسٹم کے مختلف اجزاء ہیں جن کے ذریعے کمیونیکیشن کرتے ہیں۔ کمیونیکیشن سے مراد یہ ہے نا، اب ان پٹ ڈیوائسز سے میموری میں ڈیٹا کس کے ذریعے جائے گا؟ کوئی راستہ ہوگا نا۔ آپ نے اگر کسی نے جو کھلا ہوا کمپیوٹر دیکھا ہوا ہے تو وہ گولڈن سی لائنیں اگر آپ نے دیکھی ہیں اس طرح کی بنی ہوتی ہیں، وہ اصل میں سسٹم بس ہوتی ہیں۔ ان کا کام بیٹا کیا ہوتا ہے کہ وہ ایک جگہ سے ڈیٹا دوسری جگہ لے کے جاتے ہیں۔ اب دیکھیں مثلا ڈیٹا کیسے جا رہا ہے، میں نے انپٹ کیا 2+2، وہ میموری میں گیا، وہ 2+2 سی پی یو کے پاس گیا، سی پی یو نے 2+2 کو 4 کیا، اور وہ یہاں پہنچ گیا۔ تو یہاں سے یہاں تک ڈیٹا جو جا رہا ہے، تو جن راستوں سے گزر کے جا رہا ہے ان کو ہم بس بولتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو سسٹم بس اصل میں ابلاغ کا راستہ ہے جو کمپیوٹر کے تمام حصوں کو معلومات بھیجنے اور وصول کرنے میں مدد دیتا ہے۔ اچھا بیٹا یہ جو راستے ہیں 3 طرح کے، ڈیٹا بس ہے، ایک لائن میں وہ راستہ ہوگا جس پہ صرف ڈیٹا ٹریول کرے گا، ایک ہوگا جس پہ صرف چیزوں کے ایڈریسز جائیں گے، اور ایک تار یا ایک وہ جو لائنیں ہوں گی جس پہ صرف
ऑपरेशन को मुनज़्ज़म करने के लिए सिग्नल जाएंगे। तो डाटा हमारा 3 तरह का होता है कंप्यूटर में। एक तो ओरिजिनल डाटा, जैसे मेरे वीडियो ऑडियो अगर उसने ट्रैवल करना होगा तो उसके लिए रास्ता अलग है। अगर कंप्यूटर के एड्रेसेस होंगे तो उसके लिए अलग है, और अगर सिग्नल हैं तो उसके लिए डाटा के रास्ते अलग हैं। तो डाटा बस में सिर्फ डाटा जाएगा, एड्रेस बस में हमारे पास एड्रेसेस जाएंगे डाटा के, और कंट्रोल बस में कंट्रोल सिग्नल जाएंगे। तो ये बेटा हमारा लॉन्ग क्वेश्चन जो है वो डन हो गया। मैंने कोशिश की है इसको आसान करने की, बहुत आसान सा लॉन्ग है, मैंने इसको समराइज़ भी कर दी है। तो आप एक बार वीडियो और भी सुन लें, क्योंकि ये लॉन्ग पक्का ही पक्का आपका बोर्ड का है। तो अब नेक्स्ट जो आपके इसी टॉपिक से बन सकता है वो लॉन्ग है हमारा वॉन न्यूमैन कंप्यूटर आर्किटेक्चर के काम करने की इकदामात की स्टेप्स की वजाहत करें। बेटा वेरी इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन है। अगेन मैंने कह रहा हूँ कि 3 लॉन्ग आपके बोर्ड में आने ही आने। तो वॉन न्यूमैन आर्किटेक्चर वजाहत करता है कि सीपीयू किसी भी हिदायत को मुकम्मल करने के लिए कदम ब कदम या स्टेप बाय स्टेप कैसे काम करता है। ये 4 मराहल होते हैं: फैचिंग, डीकोडिंग, एग्जीक्यूशन और स्टोरिंग। अच्छा बेटा, अभी पहले ये क्वेश्चन समझ लें कि ये क्वेश्चन क्या है, फिर हम इसके आंसर की तरफ जाएंगे। क्वेश्चन ये है, अभी मैंने एग्जांपल आपके सामने दी कि मसलन आपने लिखा कंप्यूटर में 2+2, ये इसकी एग्जाम मैंने इधर बनाई भी थी, ठीक है। आपने क्या लिखा 2+2 कीबोर्ड से, तो ये कीबोर्ड से बस को यूज़ किया और डाटा 2+2 कहाँ आ गया, रैम के अंदर। अब ये रैम आगे जाएगा और फिर ये हमारे पास आंसर आ जाएगा 4। अब ये 2+2 डाटा देने से लेके 4 तक के क्या क्या प्रोसेस हुए, स्टेप क्या है, क्या कैसे काम किया कंप्यूटर ने, ये हमने समझाना है इस लॉन्ग क्वेश्चन के अंदर, ठीक है। तो क्वेश्चन है, सबसे पहला स्टेप जो होता है वो होता है फैचिंग। फैचिंग क्या है? इस मरले में सीपीयू कंप्यूटर की मेमोरी से हिदायत हासिल करता है, सीपीयू को बताती है कि कौन सा काम अंजाम देना है। इसमें कौन कौन से हार्डवेयर यूज़ होते हैं, इस्तेमाल होते हैं? एक मेमोरी यूज़ होती है, एक सीपीयू, एक पीसी और एक आईआर। पीसी का काम है अगली हिदायत का एड्रेस का स्टोर करता है, सीपीयू का एड्रेस का इस्तेमाल करते मेमोरी से वो हिदायत हासिल करता है, उसे आईआर के अंदर रख देता है। तो बेटा पहले ये जो जुमले मैंने बोले हैं इनको समझ लें, गौर से समझना है, ये समझने वाली बातें। ये डायग्राम आपने बनानी नहीं है, मैंने सिर्फ समझाने के लिए लिखा है। देखिए जब मैंने कीबोर्ड से 2+2 एंटर किया तो वो कहाँ आ गया, रैम में। अब इस रैम से मेमोरी से डाटा सीपीयू के पास जाता है, ठीक है। डाटा कहाँ गया, सीपीयू के पास गया, और सीपीयू वो डाटा लेता है। अब वो सीपीयू जो डाटा लेता है ना बेटा, वो एड्रेस की मदद से लेता है, डाटा डायरेक्ट नहीं लेता। अब इसको ना मिसाल से समझिएगा, मैंने 2+2 एंटर किया था ना कंप्यूटर के अंदर, तो कंप्यूटर उस 2+2 को एक एड्रेस दे देगा, क्योंकि कंप्यूटर के पास काफ़ी ज़्यादा इंस्ट्रक्शन होती हैं, तो हर एक को वो एड्रेस दे देता है ताकि उसके ज़रिए वो उस इंस्ट्रक्शन को ले सके। अब 2+2 था ना, उसको कंप्यूटर ने एड्रेस क्या दिया, 0 1 का। अब कंप्यूटर या सीपीयू इस डाटा को कैसे लेता है, वो हिदायत जारी करता है कि पीसी यानी प्रोग्राम काउंटर के पास 0 1 आ जाए भाई। अब 0 1 कौन होगा, 2+2। अब यहाँ बस इतनी बात समझें कि कंप्यूटर सीपीयू जो होता है ना, वो 2+2 नहीं लेता, बल्कि एक एड्रेस की मदद से लेता है, क्योंकि एड्रेस शॉर्ट होते हैं ना। तो मसलन ये तो 2+2 की एग्जांपल है, अब जो वीडियो आप चला रहे हैं तो उसका तो डाटा बहुत ज़्यादा होता है, तो हर एक को एड्रेस के तौर पे वो डील करता है, ठीक है। तो सीपीयू सबसे पहले क्या करेगा कि मेमोरी से डाटा लेगा, क्या लेगा, एड्रेस लेगा। यानी सीपीयू ने काम करना है ना, 4 को किसने बनाना है, 2+2 को 4 किसने बनाना है, सीपीयू ने बनाना है। तो सीपीयू सबसे पहले तो उसका एड्रेस ले लेगा जो इंस्ट्रक्शन उसने चलानी है, हिदायत जो 2+2 चलानी है ना, तो उसका एड्रेस क्या है, 0 1। तो सीपीयू ऑर्डर देगा कि भाई नेक्स्ट कौन है भाई, वो पीसी में आ जाए। पीसी, अब क्वेश्चन क्या है कि पीसी क्या है, प्रोग्राम काउंटर। इसके अंदर एड्रेस स्टोर होता है। कौन सा एड्रेस स्टोर होता है, उस नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन का एड्रेस स्टोर होता है जो उसका सीपीयू ने चलानी है। तो पीसी की अब इसमें डेफिनेशन हमारे पास मैंने सीख ली कि पीसी असल में क्या है, प्रोग्राम काउंटर है, अगली हिदायत का एड्रेस इसके पास स्टोर होता है, सिंपल। सीपीयू इस एड्रेस का इस्तेमाल करते हुए मेमोरी से वो हिदायत हासिल करता है, उसे आईआर में रखता है। बेटा बात समझ आई है जो मैंने बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि सीपीयू ने 2+2 को 4 करना है, सीपीयू कहेगा हाँ भाई नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन कौन सी है, ले आओ उसका एड्रेस, 0 1 है। वो
तो वो 01 कहाँ जाएगा, प्रोग्राम काउंटर में, क्योंकि प्रोग्राम काउंटर में क्या चीज़ होती है, एड्रेस होते हैं। किसके एड्रेस होते हैं, नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन के, नेक्स्ट हिदायत के। तो 2 + 2 हिदायत थी, इसका एड्रेस क्या है, 01 में। अब ये 01 है ना, सीपीयू ने कहाँ बैठ के 2 + 2 को 4 करना है, यहाँ पे। अब इसने पहले उसका एड्रेस लिया है, अब सीपीयू ऑर्डर देगा भाई 01 कौन सी इंस्ट्रक्शन है, 2 + 2, तो वो फिर यहाँ पे 2 + 2 आ जाएगा 4। अब आपके जहन में आंसर आ रहा होगा डायरेक्ट क्यों नहीं वो 2 + 2 ले रहा। बेटा ऐसे 2 + 2 क्योंकि आपको ये सिर्फ 2 + 2 लग रहा है ना, तो वो तो ले सकता है, लेकिन बहुत बहुत बड़ी वीडियोस चलानी है, अब उसके तो लाखों बल्कि मिलियंस ऑफ 01 होंगे, तो वो डायरेक्ट लेगा तो गलती के चांसेस हैं। तो इसलिए पहले वो एड्रेस कन्फर्म करता है। असल में इसमें ना बीच में कन्फर्मेशन काफ़ी ज़्यादा होती है कि पहले कन्फर्म करता है कि ये 01 एड्रेस मौजूद है और इसका सारा डाटा मौजूद है, हाँ है, तो अब आ जाओ जी जो 01 पे पड़ा है। अदरवाइज आप डायरेक्ट डाटा देना शुरू कर दें, कुछ डाटा मिस हो तो वो चलेगा नहीं। ये बहुत लंबी कहानी है, लेकिन अभी सिंपल समझे। सीपीयू ने 2 + 2 को 4 करना है। सीपीयू पहले कहता है हाँ भाई नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन कौन सी है, उसका एड्रेस आ जाए, तो 01 एड्रेस चला गया इसमें। अब 01 एड्रेस इसमें चला गया, सीपीयू ने कंफर्म कर लिया कि सारा डाटा 01 का है हमारे पास ये वाला, तो अब कहेगा आ जाओ भाई जो इस एड्रेस का डाटा है वो आ जाओ मेरे पास आईआर में, इंस्ट्रक्शन रजिस्टर में। अब यहाँ बैठ के उसको वो 2 + 2 करेगा और वो आगे आउटपुट को 4 करके भेज देगा। बेटा सबके काम समझ आ गए आपको। अब हम वर्डिंग पे जाते हैं। जो पीसी था उसने, उसका सिर्फ काम क्या रहा हमारी सारी कहानी में, पीसी ने एड्रेस स्टोर किया नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन का, नेक्स्ट हिदायत का, ठीक है। तो अगली हिदायत का एड्रेस पीसी ने स्टोर किया और सीपीयू इस एड्रेस की मदद से मेमोरी की वो हिदायत हासिल करता है। अब सीपीयू ने इस एड्रेस के जरिए 2 + 2 लिया ना, तो ये बात थी, ठीक है जी। इंस्ट्रक्शन हासिल कर तो इसे कहाँ भेजता है, इंस्ट्रक्शन रजिस्टर, और इंस्ट्रक्शन रजिस्टर में बैठ के सीपीयू उसको 2 + 2 यानी 4 करता है। अब देखिए ये जो डाटा का लेना, अभी 2 + 2 4 नहीं किया, यहां तक डाटा का पहुंचना, यानी आपका यहां से डाटा उठा और यहां पे पहुंचा, 2 + 2 यहां तक पहुंचने का जो अमल है इसको कहते हैं फैचिंग, डाटा को लेना। प्रोसेस तो बाद में होगा ना, तो यहां तक डाटा पहुंचने का अमल क्या कहलाता है, फैचिंग। तो इस मरहले में सीपीयू कंप्यूटर की मेमोरी से हिदायत हासिल करता है। ये कंप्यूटर की मेमोरी थे, तो ये जो इसने अभी तक हिदायत हासिल करी है, ये इंस्ट्रक्शन ली है, तो इसको हम क्या बोलते हैं, फैचिंग। ये हिदायत सीपीयू को बताती है कि कौन सा काम सर अंजाम देना है। तो यहाँ जाके जब सीपीयू के पास डाटा आएगा तो यहाँ पता चलेगा इसे कि इसने तो भाई प्लस करना है। हमारे पास इस प्रोसेस को हम फैचिंग बोलते हैं, डाटा का लेना, ठीक है। सीपीयू जो मेमोरी से हिदायत हासिल करता है इसको फैचिंग बोलते हैं। इसमें कंप्यूटर ये सीपीयू ये समझता है कि कौन सा काम सर अंजाम देना है। हमारे पास कौन कौन से हार्डवेयर यूज हुए, मेमोरी यूज हुई क्योंकि यहाँ से डाटा लिया, सीपीयू यूज हुआ इसने करना है, पीसी यूज हुआ और आईआर यूज हुआ। बेटा मेरे ख्याल में फैचिंग इससे आसान अंदाज में नहीं बता सकता था मैं, क्लियर हो गई होगी बेटा, ठीक है। अभी बेटा वीडियो रोक के कमेंट में बताएं कि फैचिंग आपको पहले भी इसी तरह क्लियर थी या अब ज़्यादा क्लियर हुई, प्लीज़ मुझे खुशी होगी ये आपके कमेंट पढ़ के, ठीक है। अब आ जाए जी नेक्स्ट हमारे इसमें डी कोडिंग। इस मरले में कंट्रोल यूनिट हदायत को पढ़ता है और समझता है। इस्तेमाल शुदा हार्डवेयर हमारा कंट्रोल यूनिट यूज़ हुआ, ये जानने के लिए कौन सा अमल दरकार है, जैसे जमा तफरीक या डाटा की नकलो हरकत। ऑप कोड को देखता है। अच्छा अभी मैं आपको इसकी बताता हूँ कि ये इसने क्या बात की। देखिए यहाँ से उठकर डाटा यहाँ गया, इस अमल को हम क्या बोलते हैं, ये मैं इसको इरेज करता हूँ। यहाँ से डाटा उठा और मुख्तलिफ प्रोसेस से होते हुए डाटा कहाँ पहुँच गया आपका, यहाँ पे। यहाँ से डाटा का यहाँ तक पहुँचना ये कहलाता है फैचिंग। अब जो सीपीयू का जो पार्ट है ना, कंट्रोल यूनिट सीयू, सिर्फ सीयू का एक काम आ गया। सीपीयू सिर्फ ये समझने की कोशिश करता है कि ये कौन सा प्रोसेस है, ऑप कोड कौन सा है, यानी ऑपरेशन कोड क्या है, प्लस है या माइनस है या डिवाइड है, सिर्फ वो समझ रहा है। तो ये जो समझने का जो प्रोसेस है, ये जो देखने का प्रोसेस है, बेटा कंप्यूटर के अंदर सीधे सीधे प्लस माइनस नहीं लगे होते, उसमें तो करंट है, तो उस करंट को समझना भी तो पड़ता है ना कंट्रोल यूनिट को। तो पहले जो ये प्रोसेस है कि ये प्लस है माइनस है डिवाइड है, तो ये चीज़ पता कौन करता है, कंट्रोल यूनिट।
یہ جو سمجھنے کا پروسیس ہے اس کو ہم بولتے ہیں ڈی کوڈنگ، یعنی اصل میں وہ ڈی کوڈ کر رہا ہوتا ہے کہ اس کا کام کیا ہے، ٹھیک ہے، کیا کر رہا ہوتا ہے، ڈی کوڈنگ کر رہا ہوتا ہے۔ اب ہمیں دو سٹیپ سمجھ آ گئے ہیں اس کے، ایک تو یہ یار یہاں لکھا صحیح نہیں جاتا، ایک تو یہ فیچنگ یعنی میموری سے سی پی یو آیات تک ڈیٹا پہنچنے کا پروسیس فیچنگ کہلاتا ہے۔ اب وہ ہدایت کیا ہے، پلس مائنس ڈیوائڈ ہے، یہ جو عمل ڈھونڈنے کا ہے یہ کیا ہے، ڈی کوڈنگ، اور یہ ڈی کوڈنگ کون کرتا ہے، کنٹرول یونٹ کرتا ہے، ٹھیک ہو گیا بیٹا۔ تو یہ بات ہماری ہوگی، کنٹرول یونٹ ہدایات کو پڑھتا اور سمجھتا ہے، اس میں ہارڈ ویئر کیا یوز ہوتا ہے، کنٹرول یونٹ، اور اس میں ایکچولی یہ جاننے کے لیے کون سا عمل درکار ہے، جمع مائنس، تو یہ ہماری ڈی کوڈنگ ہو گئی۔ اور کیسے پتہ چلتا ہے، آپریشن کوڈ سے، آپ کوڈ سے، آپ کوڈ کیا ہے، یہی پلس مائنس، ٹھیک۔ جب کمپیوٹر کنٹرول یونٹ کو پتہ چل جاتا ہے کہ بھئی یہ پلس کرنا ہے، تو آپ کو پتہ ہے کہ کمپیوٹر کے دو پارٹ ہیں نا، یعنی کنٹرول یونٹ کا یہاں پہ کیا کام تھا، اس نے جسٹ یہ بتانا تھا کہ بھئی یہ پلس کر رہا ہے۔ اب یہ پلس کرے گا کون، ارتھمیٹک اینڈ لاجک یونٹ۔ تو جب پتہ چل جاتا ہے کہ بھئی سی پی یو کو کہ یہ کام ہے، یہ ہدایت ہے، تو وہ اس ہدایات کو حساب سے متعلق ہے تو کہاں بھیج دیتا ہے، ارتھمیٹک لاجک یونٹ کے پاس بھیج دیتا ہے۔ تو یہ ساری جو انفارمیشن ایک جگہ سے دوسری جگہ جا رہی ہوتی ہے تو وہ کنٹرول یونٹ کر رہا ہوتا ہے۔ تو ایگزیکیوشن سے کیا مراد ہے، یہاں پہ سی پی یو ہدایات کو انجام دیتا ہے، مکمل کرتا ہے۔ اب سی پی یو تو یہ پورا سی پی یو ہے نا، کنٹرول یونٹ یہ آئیڈینٹیفائی کیا کہ یہ پلس ہے، اب یہ اس کو کہاں بھیج دے گا، ارتھمیٹک لاجک یونٹ پہ کہ بھئی پلس کر دو، اور یہ پلس کر کے 2 ادھر بھیجے گا۔ تو یہ جو سارا کنٹرول کون کر رہا ہے، کنٹرول یونٹ، ٹھیک ہے جی۔ اصل میں یہاں ایگزیکیوشن ہوتی ہے، وہ حساب کتاب سر انجام پاتے ہیں۔ اور اس میں کیا کیا یوز ہوا، اے ایل یو اور سی یو۔ سی یو نے بتایا کہ پلس کرنا ہے اور کیا کس نے، اے ایل یو نے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد بیٹا ہمارے پاس آخری سٹیپ آتا ہے، اس کو ڈیٹا کو آپ سٹور کر لو یا آگے بھیج دو، مطلب 2 جمع 2 4 ہوا، اس کو یہاں پہ 4 سٹور کر لو یا آؤٹ پٹ میں بھیج دو، تو یہ جو پروسیس ہوتا ہے اس کو سٹورنگ بولتے ہیں۔ تو آخری مرحلے میں آپریشن کا نتیجہ محفوظ کیا جاتا ہے، اسے یا تو میموری میں واپس ذخیرہ کر لیا جاتا ہے یا آؤٹ پٹ ڈیوائسز پہ بھیج دیا جاتا ہے۔ اب اس میں کون کون سے ڈیوائس یوز ہوئے، میموری، آؤٹ پٹ ڈیوائس، میموری میں ایک مخصوص مقام پر رکھا جاتا ہے یا ڈسپلے اسکرین پر بھیج دیا جاتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ یہ بیٹا ہمارا لانگ کوسچن وان نیومن کا کلیئر ہو گیا، 4 سٹیپ تھے، میں نے 4 سٹیپ کو آسان کر کے بتا دیا۔ اب آ جائے جی ہمارے لاسٹ اور آسان ذرا لانگ کوسچن پہ، کیونکہ یہ آسان ہے، ایک بات ہی ہے کہ وان نیومن آرکیٹیکچر کی خصوصیات، فوائد اور نقصان بتائیں۔ تو پہلے تو ہم خصوصیات بتا دیتے ہیں بیٹا۔ وان نیومن کی 3 خصوصیات ہیں، سنگل میموری سٹور کرتا ہے، سیکوینشل ایگزیکیوشن کرتا ہے، اور سٹورڈ پروگرام کانسیپٹ پہ کام کرتا ہے۔ یہ اس میں خصوصیات میں آپ کو آپ کی بک پہ بھی دکھا دوں، یہ نا آپ کہیں سر ہمیں کہاں سے پڑھا رہے ہیں۔ سنگل میموری سٹور کرتا ہے، ترتیب وار عمل کرتا ہے، اور ذخیرہ شدہ پروگرام کا تصور۔ اب یہ 3 سٹیپ ہیں، ان کا کیا مطلب ہے، اس کی 3 خصوصیات۔ سنگل میموری، اس آرکیٹیکچر میں پروگرام کی ہدایت اور ڈیٹا دونوں ایک ہی میموری میں اسپیس میں رکھے جاتے ہیں۔ اب پہلے اس لائن کو سمجھ لیں، دیکھیں یہ میں نے آپ کو اگزامپل دی تھی نا، اب آپ کو پتہ ہے اس میں ڈیٹا کیا ہے، 2 اور 2، اور ہدایت کیا ہے، پلس۔ اسی طرح اس والی ہدایت میں ہدایت کیا ہے، مائنس، اور ڈیٹا کیا ہے، 4 اور 3۔ تو دونوں کہاں رکھے گئے ہیں، میموری کے اندر۔ تو یہ جو بات لکھی ہوئی ہے نا کہ سنگل میموری سٹور، کہ اس یعنی جو وان نیومن کا آرکیٹیکچر ہے، اس میں ہدایات اور ڈیٹا دونوں ایک ہی میموری سپیس میں رکھے جاتے ہیں، تو ایک ہی میں ہے نا، الگ الگ تو نہیں رکھے۔ تو یہ ہو گیا ہمارا سنگل میموری سٹرکچر، یعنی ایک ہی میموری کے اندر ہدایات اور ڈیٹا رکھا جاتا ہے۔ اب اس نے اگزامپل بک کی تھی، وہ ذرا مشکل سی دے دی ہے، لیکن میں نے آپ کو مثلا ایک کمپیوٹر گیم میں گیم کا کوڈ اور گیم کا ڈیٹا سبھی ایک ریم میں ہوتے ہیں۔ مثلا آپ گیم کھیل رہے ہیں نا کمپیوٹر کی، تو ہمیں پتہ ہے کہ وہ کہاں پہ آتی ہے، جب بھی جو بھی ڈیٹا آپ مثلا گیم آپ کی ہارڈ ڈرائیو میں ہے نا، آپ نے گیم کو ڈبل کلک کیا تو گیم اٹھ کے کہاں پہ آئے گی، ریم کے اندر، یہاں سے سی پی یو اس کو چلائے گا۔ تو جو گیم کا سارا کوڈ ہوگا وہ بھی یہاں ہوگا، اور جو اس کا ڈیٹا ہوگا وہ بھی یہاں ہوگا۔ تو یہ مطلب ہے سنگل میموری سٹور، ٹھیک ہے، کہ اس کا ہدایات بھی اور ڈیٹا ایک ہی میموری میں ہوتا ہے۔ اس کے بعد ہے بیٹا ترتیب وار عمل درآمد، یعنی سیکوینشل ایگزیکیوشن۔ سیکوینشل کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہدایت ایک کے بعد ایک انجام ہوتی ہیں۔ مثلا جب کمپیوٹر پروگرام چلاتا ہے تو بالکل اسی طرح ہر قدم پر عمل کرتا ہے جیسے لکھا گیا ہو۔ اس کی میں بڑی آسان ایگزامپل دوں، میں نے نا کمپیوٹر کو 2 ہدایات دی، کون کون سی، پہلے
ये 1 वाली दी, फिर ये 0 0 यानी 2+3 दिया, फिर 3 - 4 दिया। तो कंप्यूटर इसको किस तरह चलाएगा, पहले 2+2 4 करके देगा, फिर दूसरे नंबर 3 - 4, यानी जिस तरतीब से कंप्यूटर को काम मिलता है उसी तरतीब से करता है। ये नहीं है कि पहले आपने एक काम कर दिया, दूसरा आपने ये कर दिया, ठीक है। तो ये सीक्वेंशियल या तरतीबवार एग्जीक्यूशन है, मतलब जो भी हिदायत जिस तरतीब से दी जाती है एक के बाद वो अंजाम होती है, ठीक है। इसके बाद बेटा हमारे पास तीसरा है स्टोर्ड प्रोग्राम कॉन्सेप्ट, ज़ख़ीरा शुदा प्रोग्राम कॉन्सेप्ट का। इससे पहले ना मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, एक तस्वीर आपको दिखाता हूँ बड़े इंटरेस्टिंग की, ये बात आपको फ़ौरन समझ आ जाएगी। ये आपके ख्याल में ये ट्रक पे क्या अपलोड कर रहे हैं, कोई फ्रिज है या कोई बोबल के फ्रिज, तो उससे तो कोई बड़ी चीज़ लग रही है, कोई बहुत बड़ी चीज़, आपके ख्याल में ये क्या कर रहे हैं भाई? ये एक कंप्यूटर के लिए ये एक ऐप उस कंप्यूटर के अंदर ऐड डाल रहे हैं। आप हैरान नहीं हो गए, परेशान हो गए? ये 1960 की बात है। अभी आपके कंप्यूटर के अंदर जो ऐप मौजूद होती है ना, आप उस ऐप को डिलीट कर दो, इंस्टॉल कर लो, प्ले स्टोर पे गए और आपने जनाब उसको इस्तेमाल किया, डिलीट कर दिया। एक वक्त होता था, बहुत पुराना वक्त होता था, जब ये ऐप इस तरह मौजूद नहीं होती थी, वो कंप्यूटर के अंदर नहीं स्टोर होती थी, बल्कि वो अलग से बनी होती थी, और ये इतना बड़ा हार्डवेयर, ये सिर्फ एक कैलकुलेटर चलाएगा। तो एक ही दौर ये भी था, तो वो स्टोर्ड नहीं होती थी। तो आज का जो हमारे पास कंप्यूटर है वो स्टोर्ड प्रोग्राम कॉन्सेप्ट है, यानी जो प्रोग्राम है वो मेमोरी के अंदर ही ज़ख़ीरा होते हैं। ज़रूरत पड़ने पर आप उन्हें तब्दील कर दो, अपडेट कर दो, डिलीट कर दो। जब कोई सॉफ्टवेयर आप इंस्टॉल करते हो तो हिदायत का नया सेट में पुराने सेट की जगह ले लेता है। तो उस ये यानी ये जो स्टोर्ड प्रोग्राम कॉन्सेप्ट है, मैंने पिक्चर दिखाई है, ये इसका उलट है कि कभी आपको कंप्यूटर में वो चीज़ें डालनी पड़ती थी, अब तो आपका स्टोर्ड कॉन्सेप्ट है, जो चीज़ आपने करनी है वो आपकी कंप्यूटर में मौजूद है। तो ये बेटा तीन खसूसियात हैं। सिंगल मेमोरी स्टोर है जिसमें हिदायत और डाटा दोनों एक ही में मौजूद होती है। सीक्वेंशियल है, तरतीब से कंप्यूटर काम करता है। और स्टोर्ड प्रोग्राम कॉन्सेप्ट है, यानी आपके कंप्यूटर के अंदर ही चीज़ें मौजूद होती हैं, बाहर से नहीं ऐड करनी होती, ठीक है। तो ये चीज़ हमारे पास तीन खसूसियात हो गई। अब इसके फ़ायदे, फ़ायदे बेटा इसका जो डिज़ाइन है वॉन न्यूमन का वो आसान है, मतलब उन्होंने कितनी आसानी से बताया है कि जो हमारे पास कंप्यूटर प्रोग्राम होता है ये जो इनपुट लेता है, आउटपुट देता है और प्रोसेस करता है, तो ये आसान है। लचकदार है, मेमोरी के मंदरजा को अपडेट करके प्रोग्राम को आसानी से तब्दील किया जा सकता है। ये सारिफ के लिए भी ज़्यादा लचकदार है। इसका मतलब क्या है, देखिए कोई भी चीज़ आपने मेमोरी से रिमूव करनी है, डिलीट कर सकते हैं, लचकदार है। नुकसान कौन से हैं, दो जी, वो बोटल नेक, चूँकि एक ही मेमोरी में देखें, क्योंकि सिर्फ एक ही मेमोरी में डाटा होता है, सीपीयू और हिदायत, यानी जैसे ये हम कर रहे थे, अब ये प्लस यानी हिदायत भी और टू ये भी डाटा दोनों एक ही मेमोरी के अंदर मौजूद हैं। तो सीपीयू और हिदायत एक ही वक्त में डाटा और हिदायत दोनों एक तेज़ी से हासिल नहीं किया कर सकता, प्रोसेसिंग को सुस्त कर देता है। मतलब पहले सिस्टम ऐसे भी होते थे कि प्लस अलग जगह से दिया जाता था, टू ये अलग से, तो प्रोसेसिंग तेज़ होती थी, लेकिन चूंकि ये दोनों चीज़ें एक ही मेमोरी में, तो प्रोसेसिंग कम हो सकती है, पहला नुकसान। दूसरा, इसमें सिक्योरिटी के ख़तरात भी मौजूद हैं। तो मैं क्योंकि दोनों एक ही मेमोरी के हिस्से में है, तो वो मेमोरी अगर हैक हो जाए तो डाटा आपका जा सकता है। और वान न्यूमन का आर्किटेक्चर का क्या अहमियत है, तो ये आखिरी बात है बेटा हमारा, फिर ये लॉन्ग मुकम्मल हो जाएगा कि जदीद कंप्यूटर किस तरह काम करते हैं, ये समझने में वॉन न्यूमन ने हमें बहुत ज़्यादा हेल्प की है। तो ये बेटा हमने बता दिया उसकी खसूसियात, फ़ायदे और नुकसान। बेटा उम्मीद है मुझे ये सारा चैप्टर आपको क्लियर हो गया होगा। आपने ज़रूर बताना है कि आज आपको ये चैप्टर क्लियर हुआ है, मज़ा आया है या नहीं आया, कमेंट में ज़रूर बताइएगा। बेटा मेरी ये दवा थी, और आपके लिए ढेर सारी दुआएं हैं, अल्लाह करे आपके बहुत अच्छे मार्क्स आए, आपको चीज़ें बहुत अच्छी आप परफॉर्म कर पाएँ पेपर में। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।